मसीह में आप सबको सलाम। खुदावंद आपको और आपके ख़ानदान को बरकत, सेहत और तंदुरुस्ती अता करे। मसीह यीशु नासरी के नाम से आमीन। हमारे लिए आज की तिलावत खरूज की किताब 32 बाब 15 से 24 और 30 से 34 आयत तक। लोगों ने भारी गुनाह किया है कि अपने लिए सोने का माबूद बनाया। खुदा बाप, बेटे और रूह कुद्दुस के नाम से आमीन। उस वक्त जब मूसा फिरा और पहाड़ से उतरा और शहादत की 2 लोहें उसके हाथ में थीं। दोनों लोहें इस तरफ और उस तरफ अपनी दोनों जानब लिखी हुई थीं और दोनों लोहें खुदा की बनाई हुई थीं और उन पर की लिखाई जो थी वो खुदा की लिखाई उनके दोनों तरफ गूदी हुई थी। और यूशा ने लोगों के शोर करने की आवाज़ सुनी तो मूसा से कहा कि खैमागाह में लड़ाई की आवाज़ है। तो उसने कहा कि ये फतह का शोर नहीं और ना शिकस्त का है, बल्कि मैं गाने की आवाज़ सुनता हूँ। जब वो खैमागाह के नज़दीक पहुंचा तो बछड़ा और नाच देखा और मूसा का गुस्सा भड़का तो उसने अपने हाथों से दोनों लोहें फेंक दी और उनको पहाड़ के नीचे तोड़ डाला। तब उसने बछड़े को जो उन्होंने बनाया था लिया और उसको आग में जलाया और पीस कर खाक कर दिया और उसको पानी में डाला और पानी बनी इसराइल को पिलाया। और मूसा ने हारून से कहा कि इन लोगों ने तेरे साथ क्या किया कि तूने इनको ऐसा बड़ा गुनाह करने दिया। हारून ने कहा, मेरे आका का गुस्सा न भड़के, तू लोगों से वाकिफ है कि ये शरीर हैं। तो उन्होंने मुझसे कहा कि हमारे लिए माबूद बना जो हमारे आगे चले, क्योंकि ये मर्द मूसा जो हमको मुल्क मिस्र से बाहर निकाल लाया, हम नहीं जानते उसको क्या हुआ। तो मैंने उनसे कहा कि किसके पास सोना है, तो उन्होंने उसे लिया और मेरे पास लाए। तो मैंने उसे आग में डाला और ये बछड़ा निकल आया। और जब दूसरा दिन हुआ तो मूसा ने लोगों से कहा कि तुमने बड़ा भारी गुनाह किया है और अब मैं खुदावंद के पास ऊपर जाता हूँ ताकि अगर हो सके तो तुम्हारे गुनाह के लिए कफारा करूं। और मूसा खुदावंद के पास लौट गया और कहा, ए खुदावंद, इन लोगों ने भारी गुनाह किया है कि अपने लिए सोने के माबूद बनाए, और अब ये गुनाह इनको माफ कर, वरना मुझको अपनी किताब से जो तूने लिखी है मिटा दे। तब खुदावंद ने मूसा से कहा कि जिसने मेरा गुनाह किया है उसी को मैं अपनी किताब से मिटा दूंगा। और अब तू जा और लोगों को जहां मैंने तुझसे कहा है ले चल। देख, मेरा फरिश्ता तेरे आगे आगे चलेगा और इंतकाम के दिन मैं उनसे उनके गुनाहों का मुकाबला करूंगा। पाकलाम के पढ़े और सुन जाने पर खुदावंद की बरकत हो, खुदावंद का शुक्र हो। आमीन। आज का ज़बूर पढ़ा जाएगा, ज़बूर 105
19 سے 23 آیت تک۔ جماعتی جواب: خداوند کا شکر کرو کیونکہ وہ نیک ہے۔ ہاللویا۔ انہوں نے ہوریب پر ایک بچڑا بنایا اور سونے کی ڈھالی ہوئی مورت کی پوجا کی، اور انہوں نے خدا کے جلال کو گھاس کھانے والے بیل کی شکل سے بدل ڈالا۔ جماعتی جواب: خداوند کا شکر کرو کیونکہ وہ نیک ہے۔ وہ اس خدا کو بھول گئے جس نے ان کو بچایا تھا اور جس نے مصر میں معجزے کیے تھے، یعنی خام کی سرزمین میں عجیبات اور بحر پر تعجب انگیز کام کیے۔ جماعتی جواب: خداوند کا شکر کرو کیونکہ وہ نیک ہے۔ اور وہ کہنے لگا کہ میں ان کو فنا کر دیتا اگر میرا برگزیدہ موسیٰ میرے حضور شفاعت نہ کرتا کہ میرے غضب کو انہیں فنا کرنے سے روک دے۔ جماعتی جواب: خداوند کا شکر کرو کیونکہ وہ نیک ہے۔ خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو، خداوند کا شکر ہو، آمین۔ آج کی یہ انجیل مقدس متی کے مطابق 13 باب 31 سے 35 ہے۔ رائی کا دانہ ایک بڑا پودا بن جاتا ہے اور آسمان کے پرندے اس کی ڈالیوں پر بسیرا کرتے ہیں۔ ایک دن یسوع نے ایک اور تمثیل لوگوں کے سامنے پیش کر کے کہا کہ آسمان کی بادشاہی رائی کے دانے کی مانند ہے، جسے کسی آدمی نے لے کر اپنے کھیت میں بو دیا۔ وہ سب بیجوں سے چھوٹا تو ہے، لیکن جب بڑھ جاتا ہے تو سب ترکاریوں سے بڑا، اور ایسا پودا ہو جاتا ہے کہ آسمان کے پرندے آ کر اس کی ڈالیوں پر بسیرا کرتے ہیں۔ اس نے ایک اور تمثیل ان کو سنائی کہ آسمان کی بادشاہی اس خمیر کی مانند ہے جسے کسی عورت نے لے کر 3 سا آٹے میں ملایا، یہاں تک کہ وہ سب خمیر ہو گیا۔ یہ سب باتیں یسوع نے ہجوم سے تمثیلوں میں کہیں اور بلا تمثیل ان سے نہ بولتا تھا، تاکہ جو نبی کی معرفت کہا گیا تھا وہ پورا ہو کہ میں تمثیلوں کے لیے اپنا منہ کھولوں گا، میں بنائے عالم کے اسرار ظاہر کروں گا۔ انجیل مقدس کے وسیلہ سے ہمارے گناہ معاف کیے جائیں۔ اے مسیح تیری ستائش ہو۔ خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو، خداوند کا شکر ہو، آمین۔ خدا باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام سے آمین۔ عزیز دوستو، آپ سب سے گزارش ہے اس چینل کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، لائک کریں، سبسکرائب کریں اور کامنٹس کریں، اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچے، آمین۔